बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़-ओ मान में रखा हुआ हो। वो कहते हैं ना, याद माजी अजाब है या रब, छीन ले मुझसे कोई हाफ़ज़ा मेरा। जी हाँ, 9 मई कोई शक नहीं यौम स्याह है, और काश मेरी और आपकी आंखें ये सानिया 9 मई को ना देखती। और बहुत सी तशनगी है इस 9 मई के हवाले से। एक साल गुजर गया, लेकिन आज पाकिस्तान की कौमी सतह पर इसको यौम स्याह के तौर पर मना रहे हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी कैपेसिटी पे है। वीलॉग की सबसे अहम तरीन चीज़, इस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को स्ट्रेंथन करने के लिए, उनके मौक़िफ़ को मजबूत करने के लिए, पाकिस्तान की दूसरी बड़ी सियासी जमात, यहाँ उसके सरबराह ने भी इमरान खान साहब के मौक़िफ़ की तायद कर दी है। बिलावल भुट्टो साहब ने इमरान खान साहब की मुकम्मल तौर पर सानिया 9 मई पर तायद की है। यही मेरी सबसे बड़ी और अहम ख़बर है, चूँकि ये छोटी चीज़ नहीं है। जब DGISPR कह रहे हैं कि इबहाम वाली चीज़ पर जुडिशल कमीशन बनता है, सानिया 9 मई के हवाले से किसी किस्म का इबहाम ही नहीं तो जुडिशल कमीशन कैसे बन सकता है। उस वक्त पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ पाकिस्तान की दूसरी या तीसरी बड़ी सियासी जमात ने भी अपनी आवाज़ बुलंद कर ली, यानी वो भी इख्तलाफ करते हैं DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के इस नुक्ते से। वो भी जानते हैं कि 9 मई के वाक़े में तशनगी है, उसकी तहकीकात में तशनगी है, जिसका ख़त्म होना नहायत ज़रूरी है। अदरवाइज़ रियासती मामलात, हुकूमती मामलात एक जगह पे ही जमूत में चक्कर के अंदर घूमते रहेंगे, आगे नहीं मुल्क बढ़ सकता। ये मेरा अहम तरीन मौजू है इस जिस पर मैंने आपसे बात करनी है। तो आज 9 मई के हवाले से बहुत सी अहम चीज़ें हुई हैं और हो भी रही हैं। सबसे ख़ास बात वफाकी काबीना का ये अहम तरीन इजलास पार्लियामेंट में हुआ, ये खसूसी इजलास था, और इसमें भी अहम तरीन बात, इसमें पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी थी। शेर रहमान नवीद कमर पीपल्स पार्टी की तरफ से सानिया 9 मई के तौर पर यौम स्याह के साथ इज़हारी यकजहती के लिए पहुँचे थे। और आपको याद होगा कि निगरान हुकूमत ने जाने से कुछ हफ्ता पहले अनवारुल हक काकड़ साहब ने उन्हें सानिया 9 मई पर एक इंक्वायरी कमेटी बनाई थी, और उस इंक्वायरी कमेटी का जो मकसद था वो ये था कि इस बात का तयन किया जाए कि 9 मई का वाक़या हुआ क्यों था, इसकी ज़िम्मेदार कौन है, और मुस्तक़बिल में इसका तदारुक कैसे किया जा सकता है, कैसे बचा जा सकता है। तो रिपोर्ट मुकम्मल थी, लेकिन 9 मई का इंतज़ार था। तो आज नई हुकूमत ने उस रिपोर्ट को मुकम्मल होने के बाद आज काबीना की खसूसी इजलास में पेश किया, और इस रिपोर्ट में बाज़ाब्ता तौर पर हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, ठीक है, वो काबीना थी, वज़ीर आज़म थे खुद थे, 9 मई में बराह रास्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुलव्विस डिक्लेयर किया गया है। ठीक है जी। रिपोर्ट में इंतशारियों को कैफ़र किरदार तक पहुँचाने का मुतालबा किया गया है। ठीक है, ये अदालत नहीं कह रही, ये काबीना कह रही है। आइंदा ऐसा नहीं होने देंगे, इस बात का भी इजहार किया वज़ीर आज़म ने भी अपने ख़िताब में। प्राइम मिनिस्टर साहब के अलावा पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी करने वाले शेर रहमान नवीद कमर साहब ने भी यही कहा। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने भी आज के दिन के हवाले से मज़म्मत की। जाजुल हक साहब जो आखिरी दिन में क़िबला दुरुस्त कर गए थे, उन्होंने भी आज इन्हीं अल्फाज के साथ मज़म्मत की, और फिर अलीम खान साहब, ये सब थे। तो खुलकर मज़म्मत की गई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तख्ता मश्क बनाया गया। लेकिन फिर मेरे लिए वो बड़ी अहम बात कि बिलावल भुट्टो ने जो पैगाम दिया वो सबसे अहम है। उन्होंने वही मुतालबा किया जो इमरान खान साहब करते हैं, जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा किया है। उन्होंने कहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुतालबा दुरुस्त है, मट्टी पाव प्रोग्राम के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की सरबराही में ये जुडिशल कमीशन बनना चाहिए, जिसकी जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए, और तमाम फ़रीक़ैन को इंक्वायरी की रिपोर्ट को मानना भी चाहिए। यही बात वैसे इमरान खान साहब भी कर रहे हैं। और फिर मैंने बताया कि DGISPR ये कह रहे हैं कि इबहाम है तो वहाँ इंक्वायरी, इबहाम हो तो वहाँ इंक्वायरी कमीशन होता। तो 9 मई में तो कोई ऐसा इबहाम है नहीं। उस पर बिलावल भुट्टो साहब इमरान खान साहब के हम आवाज़ हुए, ये बहुत अहम चीज़ है। और मुझे लगता है कि इसको बड़ा अप्रिशिएट करना चाहिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, क्योंकि पाकिस्तान की बड़ी पॉलिटिकल पार्टी इस तशनगी को महसूस करते हुए ये बात कर रही है। और इसके अलावा
9 مئی پر آج باقاعدہ طور پر DGI SPR کی پریس ریلیز جاری ہوئی اور اس کے الفاظ اس پریس کانفرنس سے زیادہ سخت ہیں، جس میں سب سے پہلے چیف آف سٹاف کمیٹی کی طرف سے سروسز کی چیف کی طرف سے ثانیہ 9 مئی پر مجرمانہ کارروائیوں کی شدید مذمت کی گئی۔ اب ذرا الفاظ پہ ذرا غور کیجیے گا کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہماری قومی تاریخ اس سیادت اور سیاسی طور پر محرک اور برین واشڈ شرپسندوں نے ایک بغاوت کی جان بوجھ کر ریاستی اداروں کے خلاف تشدد کا سہارا لیا، یعنی بغاوت پہ زمرے میں لے آئے ہیں۔ اور آپ کو پتہ باغیوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے، اس طریقہ کا یہ میسج دیا گیا ہے ISPR کی طرف سے، بغاوت سے تشبیہ دی ہے۔ انہوں نے کہا مقصد ملک میں خود ساختہ اور تنگ نظر انقلاب لانے کی ناکام کوشش تھی۔ لے جی یہ بھی انقلاب کی طرف اس کو بھی اٹیچ کر دیا گیا ہے۔ مقصد افراتفری پھیلا کر عوام اور مسلح افواج کے درمیان تصادم کو ہوا دینا ہے اور ملک کو غیر مستحکم کرنا تھا۔ ان شرپسند عناصر نے بیانیے کو توڑ مروڑ کر شرمناک طریقے سے خود کو بری ذمہ قرار دینے کی کوشش کی ہے۔ 9 مئی کے اصل مجرموں کو انصاف کے کٹہرے میں لانا ہے اور اس بات کو یقینی بنایا جائے تاکہ مستقبل میں کوئی جرت نہ کر سکے۔ تو 9 مئی کے حوالے سے آج فوج نے پھر انہی سٹیپس کو مزید ریفائنڈ کر کے بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف ملوث، حکومت نے کہا پاکستان تحریک انصاف ملوث، اسٹیبلشمنٹ فوج کہہ رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ملوث، اور ان سے آئینی ہاتھوں سے نپٹنا، اور یہ ہے، یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں، لیکن ابہام اپنی جگہ پر ہے۔ بہرحال فوج کی طرف سے یہ استدلال سامنے آیا ہے 9 مئی کے حوالے سے۔ لیٹس سی دیکھیں آج پاکستان تحریک انصاف ان تمام چیزوں کو کس طریقے سے ٹیک اپ کرتی ہے۔ رات کو سنا ہے کہ پنجاب میں کچھ جگہوں پہ کریک ڈاؤن ہوا ہے، اسلام آباد کی کچھ جگہوں پر کریک ڈاؤن ہوا ہے کہ آج کسی قسم کا کوئی جلسہ یا ریلی نہ نکالی جائے کہ پاکستان تحریک انصاف نے ظاہری یکجہتی کے لیے اور یہ بتانے کے لیے کہ 9 مئی والوں میں سے نہیں ہم، اور وہ کرنے کے لیے آج باہر نکلنا تھا، لیکن دیکھیں طاقت کا استعمال کس حد تک کتنا ہوتا ہے۔ اور دوسرا وکلا آج ویسے ہی پورے ملک میں کسی جگہ پر بھی پیش نہیں ہوئے، تو آج جسے کہتے ہیں نا جوڈیشل ہڑتال ہے وکلا کی طرف سے، وہ سب چیزیں چل رہی ہیں۔ دوسرے ایک اہم خبر یہ ہے 9 مئی کے معاملات کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف میں آل از ویل نہیں ہے۔ پہلے شیر افضل مروت صاحب سے متعلق کچھ گروپنگ ہوئی تھی، اور کیونکہ ان کو چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین کے عہدہ نہ ملنے کے حوالے سے نا، کیونکہ ان کی چیزیں ہی ایسی تھیں، سعودی سفیر نے تحفظات کا اظہار کیا تھا رجیم چینج آپریشن والی اسٹیٹ پہ، عمران خان صاحب کو لوپ میں لیے بغیر وزیر دفاع سے انہوں نے ملاقات کر لی خواجہ آصف صاحب سے، تو یہ ایک بہت زیادہ چیز تھی جس پہ عمران خان صاحب نے کل رپورٹ کر رہے تھے کہ شیر افضل مروت رانگ نمبر ہے، میں ان سے بات نہیں کرنا چاہتا۔ اب ایک اور عہدے کے لیے معاملہ چل پڑا، عمران خان صاحب نے شاہ محمود قریشی صاحب کے بیٹے زین قریشی کو پارلیمانی لیڈر قومی اسمبلی کے لیے منظوری دی تھی۔ اچھا ظاہری بات ہے منظوری اس لیے بھی دی کہ والد صاحب اندر ہے، وہ اس وقت کسی عہدے پہ تو نہیں ہے، جیل میں ہے، تو تب تک بیٹا ان تمام معاملات کو سنبھال لے، تو کوئی ایسی بات بھی نہیں تھی۔ تو اب کہا جا رہا ہے کہ پارٹی کی رائے سامنے آنے کے بعد عمران خان صاحب نے فیصلے پر نظر ثانی کرتے ہوئے معاملہ سیاسی کمیٹی کے سپرد کر دیا ہے، اور کنفرم کر رہے ہیں ذرائع کہ پارٹی کے چند حلقوں کی جانب سے یہ رائے سامنے آئی ہے کہ شاہ محمود قریشی پارٹی کے سینئر ترین عہدیدار ہیں، اور زین قریشی کو پارلیمنٹ لیڈر بنانے سے موروثی سیاست کا تاثر ہو جائے گا۔ اچھا جی، جو پارٹی نظریے کے خلاف ہے، ایسے والد صاحب جیل میں ہیں، وہ کسی پارٹی عہدے پہ بھی نہیں ہے، اس ٹائم صرف جیل بھگت رہے ہیں، مجھے نہیں سمجھ آئی کہ یہ موروثی سیاست کا کیا تاثر ہے۔ ان اداؤں پہ تھوڑا غور کرنے کی بہت ضرورت ہے۔ کامنٹ سیکشن میں کامنٹ سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔